हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप सबका? ठीक ठाक। हाँ जी, हम आपको मिल रहे हैं सेम डे, लेकिन आफ्टरनून में। बच्चे माशाल्लाह स्कूल गए हुए हैं। सुबह मैंने आपको दिखाया और बताया कि बच्चे स्कूल गए हुए हैं, मैं छोड़ के आई हूँ। तो बस घर आके टाइडी। अब तो ये तो वही वो जो रेगुलर मम्मीज़ के बेसिक से काम होते हैं। और ये रहा ब्रेडफर्ड का मौसम। मौसम इस वक्त बहुत अच्छा हुआ है। बारिश ऑन एंड ऑफ हो रही है, लेकिन मौसम अच्छा हुआ है, एटलीस्ट ठंडी नहीं है। तो बस मेरी तबीयत भी ऐसे ही हो रही है, अच्छा नहीं लग रहा। चलें देखते हैं फ्लू हमें क्या कितने दिन और लगाता है। तो बाकी यहाँ पे मैंने सारा टाइडी अप वगैरह कर दिया है। इब्राहिम की ये वाली पजल्स मैंने यहीं पे छोड़ दी हैं, क्योंकि इनको निकालने के लिए ना वो सारा वहाँ से सारा कचरा बाहर निकालता है। खैर मेरे लिए तो कचरा, लेकिन उसका तो ख़जाना है। तो मैंने ये फिर यहाँ पे छोड़ दिया है कि ये करे। तो यहाँ पे मैं बस ये वीडियोस लगाई हुई हैं, साथ साथ बच्चों की आवाज़ें सुन रही हूँ। ये उस दिन की वीडियो है जिस दिन ब्रेडफोर्ड में बहुत ज़्यादा फॉग थी, तो वही यहाँ पे मैं आपको मेंशन कर रही हूँ। तो इधर मैंने ला के बच्चों के कपड़े रख दिए हैं। ये प्रोबली काइंड ऑफ कल वाले ही हैं, मैंने नए कपड़े नहीं निकाले। मैं कहा कल इंशाल्लाह जब जुम्मा होगा ना, तो जुम्मे के बाद इंशाल्लाह नए निकालूंगी, क्योंकि बस अभी फ़ोन आया, हो सकता है हमें नेक्स्ट वीक फैमिली विज़िट करे मैनचेस्टर से ना। तो बस उनका मैं सोच रही हूँ, साथ थोड़ी थोड़ी तैयारियाँ देख रही हूँ। तो बस मैं आई थी किचन में मैं अब ये निकाल रही थी चीज़ें। तो मैंने कहा बच्चे घर होंगे तो अब बर्थडे वगैरह का कुछ करते हैं हम लोग इंशाल्लाह ना। तो बस ये चीज़ें निकाल रही हूँ, ये वाली पहले वाली चीज़ें हैं। यानी कि मैं हर दफ़ा ना मैं स्टॉक इकट्ठा, मैंने आपको बताया था ना, मैं स्टॉक इकट्ठा कर लेती हूँ ऐसी चीज़ों का। मुझे वैसे भी शौक़ है और मुझे अपने बच्चों के लिए एफ़र्ट करना बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा। ये हुरैन का फ़र्स्ट बर्थडे का बैज है, ये आपको नज़र आ रहा होगा, माई फर्स्ट बर्थडे। ये उसका फ़र्स्ट बर्थडे का बैज है। मैंने ऐसी काफ़ी चीज़ें उनके लिए रखी हुई हैं, तो मुझे अच्छा लगता है ये वाला इस तरह का काम करना ना। ये इस तरह ये बच्चों की पार्टी कैप्स हैं, ये रिबन्स वगैरह हैं, गिफ्ट रिबन्स वगैरह, और ये ऐसे बैनर्स वगैरह, यानी कि इस तरह की ये चीज़ें हैं। काफ़ी चीज़ें ना, ये पॉम्पम्स हैं, ये भी मैं बच्चों को उनके गुडी बैग्स में या इस तरह करके देती हूँ। ये ईद मुबारक के वो है नैपकिन्स, मॉरिसन्स पे रिडक्शन लगी हुई थी, तो ये मैंने ले लिए थे। इन्होंने मेरे 32p के किए थे, तो ये मैंने ले लिए थे। इसी तरह काफ़ी नैपकिन्स वगैरह हैं, ये पिंक हैं, और है तो ये क्रिसमस के, लेकिन मैंने कहा चलो सेलिब्रेशन लिखा हुआ है तो आ जाते हैं, काम आ जाते हैं इंशाल्लाह। तो ये इस तरह यही वाले आजडा पे भी लगे हुए थे वाइप्स फिर से बोल रही हूँ, सॉरी, नैपकिन्स। तो ये मैंने ले लिए, यानी कि डिफरेंट इस तरह मैं चीज़ें इकट्ठी कर लेती हूँ ना, जब जहाँ पे मुझे अच्छी बार्गेन मिले। ये भी है, काफ़ी कुछ है। और इसमें ये लाइटें वगैरह हैं, ये चीज़ें हैं, ये बलून पम्प्स हैं और बलून्स हैं। और ये मैंने लास्ट हूर की जब 7th बर्थडे थी ना, तो ये मैं चीज़ें लेके आई थी। ये मैंने सारी लड़कियों को उनके गुडी बैग में डाल के दी थी। अच्छा लगता है, मुझे बहुत शौक़ है, मुझे ऑनेस्टली बहुत शौक़ है इन चीज़ों का। आप लोग शायद कहते होंगे अजीब बंदी है, ऐसी चीज़ों का शौक़ रखती है बड़े होके भी, लेकिन मुझे अब ना इसलिए और ज़्यादा शौक़ आता है कि मेरे बच्चे बहुत पसंद करते हैं, मेरे बच्चे बहुत खुश होते हैं। तो बस ये इस तरह की चीज़ें। ये ईद मुबारक का मैंने अमेज़ोन से मंगवाया था, इसमें 200 थे ये। तो जब ईद आने वाली होती है ना रमज़ान में, ये मैं अपने बच्चों के स्कूल में इनके ये बना के ना स्वीट पैक्स, तो ये देती होती हूँ मैं। तो मैंने कहा जिस तरह ये लोग क्रिसमस पे अपने सब करते हैं, इस तरह हम अपना ईद का क्यों ना किया करें। तो ये मैं ज़रूर एफ़र्ट करती हूँ, नर्सरी के टाइम से मैं कर रही हूँ, जब से हुरैन ने नर्सरी शुरू की हुई है ना। तो अब तो माशाल्लाह दोनों बच्चों का मैं करती हूँ। तो बस ये यहाँ पे ही डेकोरेशन वगैरह है। बच्चों के आने से पहले मैंने कहा इनमें से मैं चूज़ एंड पिक कर लूँ कि कौन सा मुझे करना है, क्या इस्तेमाल करना है, वो रखती हूँ। फिर बाकी मैं सब समेट दूँगी, क्योंकि अगर बच्चों ने ये सब चीज़ें देख ली ना, और बस उन्होंने कहना है कि मम्मी अब हर चीज़ खोले, बस खोल दे सब कुछ। तो चलें बच्चों का इंतज़ार करते हैं। अभी यहाँ पे 1:45 हो रहा है, तो मैं बस अभी 1 बजे नमाज की तैयारी करूँगी, नमाज़ पढ़ूँगी इंशाल्लाह, फिर थोड़ा सा रेस्ट करूँगी, क्योंकि मुझे लग रहा है कि मुझे फिर टेम्परेचर टाइप कुछ हो रहा है ना। तो बस फिर बच्चों को वैसे ही लाने का टाइम हो जाएगा इंशाल्लाह। तो फिर जब बच्चे आते हैं तो फिर आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होती है। वेलकम बैक जी, वेलकम टू द चैनल। हाँ जी, शाम हो गई इस वक्त यूके ब्रेडफोर्ड में बज रहा है 6:26 शाम का। तो बस खाना शाना हम लोगों ने खा लिया, बच्चों ने खा लिया, और ये इब्राहिम का कौमी निशान सोफे पे बैठने का। और ये हुरैन बैठी हुई है माशाल्लाह,
اس نے خوب انجوائے کر کے دال کھائی ہے. میں نے دال کے ساتھ ان کے چھوٹے چھوٹے پراٹھے بنائے تھے اور میں نے خود تھوڑے سے چاول کھائے ہیں. میری فرینڈ آ گئی تھی تو پھر ہم دونوں نے مل کے سینڈوچ کھایا. میں نے سینڈوچ بنایا تھا اس کے لیے اور اپنے لیے. یہ جو نا کہا تو سینڈوچ بنایا تھا میں نے اس کے اور اپنے لیے, تو ہم دونوں نے وہی کھایا بس. تو اس لیے اتنی طلب نہیں تھی, تو بس اب کھانا شنا کھا لیا. کیا ہوا ان کے آئی پیڈ پہ اپڈیٹ آ گئی تھی سیٹنگز کی نا, تو وہ میں نے ابھی فی الحال کینسل کر دی ہے. تو آج میری فرینڈ آئی تھی, وہ بھی بس انشاءاللہ کل شام کو نکل جائیں گے انشاءاللہ. تو وہی بس میں اس کو کہی تھی خیر و عافیت سے پہنچ جاؤ گے تو انشاءاللہ میسج کر دینا, یا جب ہوا ٹائم ایسا تو کال کر دینا, کیونکہ وہ بھی کافی شارٹ پیریڈ کے لیے جا رہی ہے, صرف 2 ویکس کے لیے جا رہی ہے. تو بس یہ جو خیر و عافیت سے گئے ہوئے ہیں وہ خیر و عافیت سے انشاءاللہ واپس بھی آئیں, ان کے بابا بھی آئیں. اب بچے مس کر رہے ہیں ابھی یہ والا ویک, تو اب کل سے آف شروع ہو جائے گا. تو دیکھیں بچے کیا کرتے ہیں, کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں. کوشش تو میں اپنی بیسٹ کروں گی انشاءاللہ کہ میں ان کو دھیان لگائی رکھوں, کچھ نہ کچھ ان کے لیے میں کروں تاکہ یہ مس نہ کریں. باقی اب دعا کریں ہماری طبیعتیں اچھی رہیں, کیونکہ آج میں جب ابراہیم کو اسکول لینے گئی ہوں نا, تو اس کی ٹیچر کہہ رہی تھی کہ وہ کافی وارم فیل ہو رہا تھا آفٹرنون میں, اور تھوڑا سا اس کا موڈ بھی کرینکی ہو رہا تھا. تو میں نے اس کو صبح کالپل دے کے بھیجا تو تھا, کیونکہ مجھے بھی شک ہو رہا تھا اس کی طبیعت کا. ابھی بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے ماشاءاللہ الحمدللہ, نہیں ہے ٹمپریچر کچھ ایسا نہیں ہے انشاءاللہ ٹھیک رہے گا انشاءاللہ. تو اب میرا دل ہے, میں سوچ رہی ہوں میں اس کو صبح نہ بھیجوں, کیونکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی گڑبڑ ہو جائے اور اگلا ویک پھر اس کے دھیان میں نکل جائے, کیونکہ اس کے بعد بھی میری سرجری ہے. تو مجھے نا ان چیزوں کا میرے خاص سے ورک آؤٹ کرنا پڑے گا. میرا من ہے میں اس کو صبح نہیں بھیجوں انشاءاللہ. تو باقی چلیں جی, آج کا دن یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں ہم لوگ. اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ جو لوگ چینل کو دیکھ رہے ہیں, سبسکرائب کر رہے ہیں, لائک کر رہے ہیں, ویڈیوز کو کر رہے ہیں. اور بہت بہت شکریہ ان پیارے پیارے لوگوں کا جو 1-2 کمنٹ کر دیتے ہیں. میں بہت اپریشیٹ کروں گی اگر آپ لوگ پلیز جتنے دیکھتے ہیں وہ لوگ ویڈیوز کو لائک بھی کریں, چھوٹا سا بے شک, لیکن کوئی کمنٹ ضرور کریں تاکہ چینل کی گروتھ کے لیے پازیٹیو سائن ہو اس کا انشاءاللہ. باقی اسٹل تھینک یو سو مچ جو بھی جتنا بھی ایفرٹ کرتے ہیں, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. لیکن میں اسٹل ریکویسٹ کروں گی پلیز کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے, شیئر کروائیے, سبسکرائب کیجئے, سبسکرائب کروائیے, ویڈیوز کو لائک کیجئے پلیز, تاکہ جو ہم بگنرز ہیں ہمارے لیے اچھے اور اوپن راستے ہوں. باقی وہی بات, یہ کوئی اتنا شوق چینل تو ہے نہیں, نہ اس میں کوئی وہ ایسی ایکٹیویٹی جو میں آپ کو لگژری شاپنگ دکھاؤں, برانڈڈ شاپنگ دکھاؤں, گھر میں کیا برانڈ ہے کیا ہے یہ چیزیں دکھاؤں, کیونکہ میرا پرپس یہ ہے ہی نہیں ہے. یا میں آپ کو بہت ڈیلیکیٹ کچن کی چیزیں دکھاؤں جو کہ وہ بھی میرے پاس نہیں ہے, اور نہ ہی میرا ایسا کوئی ہے سوچ, میری کنسیپٹ میں نہیں ہے ایسی کوئی چیز. تو بس یہ بیسکس ہے یہ, لیکن یہ بیسک بھی وہ میرے لیے بہت اہم ہے کہ میں میرے بچوں کے بارے میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں, اپنی ڈے ٹو ڈے چیزیں اپنے بچوں کی, ان کے موڈ, ان کی طبیعت, ان کی نیچر, ان کا کھیل کود, ان کا انٹرسٹ, یہ سب چیزیں جو میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اسٹل میرے لیے یہ بہت بڑا ایفرٹ ہے کہ میں یہ ایفرٹ کر رہی ہوں ان سب مدرس کے لیے, ان سب پیرنٹس کے لیے جو ان چیزوں کو آگے نہیں لانا چاہ رہے یا مینٹلی طور پہ ایکسیپٹ کر کے اس چیز کے لیے ورک آؤٹ نہیں کرنا چاہ رہے. یہ ان کے لیے ایفرٹ ہے, تو اس میں آپ لوگوں کا بھی حصہ شامل ہوگا. اگر آپ اس کو زیادہ سے زیادہ پلیز سب کے ساتھ شیئر کریں, سبسکرائب کیجئے, اویئرنیس دیجئے. شاید کوئی نہ کوئی چھوٹی چھوٹی بات ہو سکتا ہے میری ان کے لیے بہت بینیفیشل ثابت ہو. باقی تو جی باتیں جو ایسی تو جتنی بھی ہو جائیں وہ کم ہی ہیں. تو چلیں آپ سے انشاءاللہ میں کرتی ہوں کل ملاقات, ایک اچھے دن کے ساتھ, اچھی صبح کے ساتھ انشاءاللہ, ایک اچھی بات کے ساتھ, اچھی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ. کل ویسے بھی جمعۃ المبارک ہے, اللہ پاک سب مسلمانوں پہ اپنا رحم کرے, اپنی رحمت کرے اور سب کے لیے عافیت کرے انشاءاللہ. تو چینل کو سبسکرائب کیجئے, اپنا بہت خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے انشاءاللہ. آپ سب سے ہوتی ہے کل ملاقات. اللہ حافظ.